देखें, ये बिल्कुल एक बहुत एक भोंडी हरकत है पीडीएम की और नून लीग की, और ये जो इम्पोर्टेड हुकूमत है इसकी। ये खान साहब एक आम शहरी की तरह मुसलसल इस्लामाबाद और जितनी भी कोर्ट्स हैं जहाँ झूठे मुकदमात उनके ऊपर बनाए गए वहाँ पेश हो रहे थे, और उसी सिलसिले की कड़ी में आज चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हाथे में पेश हुए हैं, उनकी कोर्ट में पेश हो रहे थे। जब वहाँ से इन्होंने एक जत्थे की सूरत में आकर उनको घसीटा है बेदर्दी से। वो व्हील चेयर पर मौजूद थे और उनको जो है वहाँ से पता नहीं कहाँ ले गए। तो मेरी चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ये अपील है कि मैं कहता हूँ कि बिसाइड्स दैट इसको छोड़ देंगे। वो पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात के कायद हैं और मुसलसल 27 साल से आइन की बालादस्ती के लिए, कानून के लिए जदोजहद करते रहे और आज के दिन तक अभी तक कर रहे हैं अपना घर बार छोड़कर। अब ये देखें ना मियाँ साहब, एक और भी चीज़ है कि अदालत के अंदर घुस के उन्होंने शीशे भी तोड़े, अदालत का भी वो किया। ये मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी एक ओछी हरकत है। और जो पीडीएम है और नून लीग जो है, ये बैरूनी दुनिया को क्या पैगाम देना चाहती है कि एक इंसान जिस पर झूठा मुकदमा दर्ज हुआ और वो उस मुकदमे की बेल के लिए वहाँ पर खुद गया और अपने आप को वहाँ पेश किया उसने, और इन लोगों ने उसकी आड़ में आकर उसको गिरफ़्तार किया। ऐसा मुहज़्ज़ब मुल्कों में कहीं नहीं होता। ऐसा करने से अब ये ख़ुद मजबूर कर रहे हैं कि पाकिस्तान की 25 करोड़ अवाम जो है वो कानून अपने हाथ में ले, जैसा कि आप अभी सड़कों पर देख रहे हैं। अभी उन्होंने इधर भी देखें और इधर भी देखें। और ये मैं फिर बार बार कह रहा हूँ कि इनको चाहिए कि ये फौरी तौर पर इनको वापस उधर ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट के आते में खान साहब को वापस लेकर आएँ और वहाँ उनकी हाज़िरी को मुमकिन बनाकर, जो हाज़िरी उनकी पहले वहाँ लगी है आज, और उनको लाहौर भेजें। वरना मेरे ख्याल में रात तक हालात इतने बेकाबू हो जाएंगे कि फिर इनको ये खुद सोचने में मजबूर होंगे फिर जो उन्होंने खान साहब को छोड़ना है। इमरान खान साहब से ये भी सुनने में आया है कि उन्होंने कुछ हरकत भी उनके साथ बुरी की है, कि उनको मारा, बदतमीज़ी की है, उनको घसीटा है, उनको बाकायदा जो है उनको टांगे मारी हैं इन्होंने। मतलब मैं नहीं, देखें हमारे भी जज्बात हैं। 27 साल मेरे कायद ने इस मुल्क के लिए जदोजहद की। 3.5 साल का इक़्तिदार एक तरफ, और उसके बाद ये 1 साल और 1 महीने की जदोजहद एक तरफ। ठीक है, सब कुछ कर सकते थे वो। यही पाकिस्तान की अवाम है। इसको देखें, इस लेवल का जो लीडर होता है, मुजीबुर रहमान सब कॉन्टिनेंट में, जुल्फ़िकार अली भुट्टो, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, और इससे पहले बहुत सारे लोग। उन्होंने एकदम से वो केस भी तो सामने आ गया ना, कादर फाउंडेशन का केस। क्या केस है मुझे बताएं ना, क्या है उसके अंदर? मेरे कायद ने एक सुई नहीं चुराई इस मुल्क से। मेरा कायद एक दिन इस मुल्क से बाहर नहीं गया। जिन्होंने चोरी की है, मैं इस गुफ्तगू पर मजबूर हूँ। मैं ये गैर पार्लिमानी गुफ्तगू नहीं करना चाहता। मेरे बड़ों ने मेरी ट्रेनिंग की है, इसी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मेरी ट्रेनिंग की है। मैं अपने कायद इमरान खान का एक सिपाही हूँ। मेरे कायद ने एक सुई तक नहीं चोरी की। वो ईमानदारी और सदाकत पर अपना यकीन रखते हैं। और 3.5 साल का उनके साथ जिन लोगों ने उनके नाम पर गवर्नमेंट में आके 19-20 की, उनको पार्टी से फ़ारिग किया गया। सारे पाकिस्तान के सामने ये मिसाल कायम है, और ये क्रेडिट सिर्फ पीटीआई को जाता है और किसी जमात को नहीं जाता। लेकिन ये साथ ही इमरान खान साहब से हट के जो जितने भी सियासी जितने भी तहरीक इंसाफ के सीनियर कारकुन थे, उनको भी गिरफ्तार, सबको जहाँ जहाँ है वो गिरफ्तारी हो रही है। इस हवाले से क्या? ये मैं कह रहा हूँ, ये मुझे भी आगे गिरफ्तार करें। ये रात तक मैं आपको कह रहा हूँ कि ये हालात जो हैं ये बेकाबू हो जाएंगे, और खान साहब ये बिल्कुल नहीं चाहते। वो इस घड़ी भी नहीं ये नहीं चाह रहे होंगे। वो यही चाह रहे होंगे कि अवाम जब वो पुरअमन रहे, और ये जो होची हरकत उनके साथ ये कर रहे हैं ये ना करें। उनको वापस बाइज़्ज़त तरीके से लाना चाहिए उसी कोर्ट में, और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को ये चाहिए कि वहाँ पे ये कोल्ड हेल्ड रखें और उनको बाइज़्ज़त वापस लाहौर भेजें। एक बंदा जो है वो खुद आ रहा है, बार बार पेश हो रहा है, तो फिर पीछे मैं आपको आप मुझे बताएं ना कि ये अवाम को मुश्किल करना, ये खुद अवाम को मुश्किल कर रहे हैं पीडीएम वाले। अच्छा, ये जो हरकत अभी थोड़ी देर पहले हुई है पंजाब पुलिस की तरफ से, मतलब ये वायलेशन भी हो रही है अवाम के ऊपर भी। देखें, अवाम जो है उन्होंने जब एक इतनी बड़ी ओछी हरकत करेगी पीडीएम और नून लीग, ये इम्पोर्टेड हुकूमत, अवाम क्या घरों में बैठी रहेगी? यहाँ पुरअमन मुजाहरा किया जा रहा है। जब पुलिस की गाड़ी आगे आती है तो फिर ये लोग थोड़ा सा आगे से अपने आप को बचाने की कोशिश करते हैं।
کوئی یہاں تھوڑ کچھ نہیں ہونا, سب امن امان ہے. لیکن یہ زیادہ دیر نہیں رہے گا. کیسے رہ سکتا ہے مجھے بتائیں نا. جو رویہ میرے قائد کے ساتھ آج وہاں اسلام آباد میں کیا گیا ہے, وہ خود لاہور سے 400 کلومیٹر دور گئے ہیں اسلام آباد. اچھا چوہدری صاحب, آپ کیا کہیں گے اب اس حوالے سے, کیا ڈیمانڈ کیا؟ میری یہ مدبانہ گزارش ہے ابھی بھی, یہ ساری پی ڈی ایم, یہ نون لیگ, یہ امپورٹڈ حکومت, یہ سارے جو اکٹھے ہوئے ہیں. دیکھیں میرے جذبات مجروح ہو رہے ہیں. میں چیف جسٹس آف پاکستان, چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو پھر یہ پرزور اپیل کرتا ہوں. وہ تو خود میاں صاحب, چوہدری صاحب, وہ تو خود جسٹس صاحب تو خود کہہ رہے کہ یہ کس نے حرکت کی ہے. نہیں, ان کو اس کے اوپر کانسٹیٹیوشنل جو ان کے پاس پاور ہے اس کو استعمال کرنا چاہیے. فوری طور پر آرمی چیف صاحب سے رابطہ کرنا چاہیے ان کو, اور ان کو کہنا چاہیے کہ میں اپنی کانسٹیٹیوشنل پاور استعمال کر رہا ہوں, اور فوری طور پہ قائد تحریک عمران خان صاحب کو واپس اسلام آباد اپنی کورٹ کو ہیلڈ رکھیں, اور عزت صاحب کو واپس لے کے آئیں, اور وہاں سے وہ ایک باضابطہ کارروائی کے بعد لاہور آئیں, اور وہ جو جلسے بھی کرنے جا رہے ہیں وہ پرامن کرنے جا رہے ہیں. مجھے بتائیں, یہ 2 دفعہ ریلی نکالی گئی لاہور میں, ایک سوئی تک نہیں یہاں کسی کارکن نے توڑی. جو بھی رہا ہے وہ یہاں ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کی پرمیشن سے ہوا, جو پہلے مزدور ڈے پہ, لیبر ڈے پہ تھا. اب اگر لاکھوں کا مجمع میرے قائد کے ساتھ ہے, تو وہ میرے قائد کی 25 سال کی 27 سال کی محنت, اور ان کا جو ویژن ہے اور ان کی کارکردگی ہے, اس کی وجہ سے لوگ باہر آتے ہیں. ان کے ساتھ کوئی کیوں نہیں جاتا؟ مجھے بتائیں نا. یہاں جو آپ دیکھیں, یہ آہستہ آہستہ, میں پھر وہی بات کر رہا ہوں کہ آہستہ آہستہ تعداد بڑھ رہی ہے, اور یہ لوگوں کے جذبات سے یہ کھیلیں گے. آج مجھے بتائیں نا, آج کون سی ایسی قیامت آ گئی کہ انہوں نے میرے قائد کو دھکے دیے ہیں, ان کو ویل چیئر سے گرایا اور گھسیٹتے ہوئے لے گئے ہیں. میں ان لوگوں کو نہیں بتانا چاہتا, لوگ مشتل ہوں گے اس سے. ہم نے 3.5 سال کا جو ہمارا پیریڈ ہے گورنمنٹ کا, وہ بھی سب کے سامنے ہے, اور ابھی 1 سال سوا سال سے جدوجہد ہماری جاری ہے اس امپورٹڈ حکومت کے خلاف. میں نے دیکھیں ابھی تک ایک بھی غیر پارلیمانی لفظ میں نے استعمال کیا. یہ پی ٹی آئی نے, میرے جو بڑے قائد ہیں, میرے جو لیڈر ہیں, انہوں نے میری ٹریننگ کی ہے, اور میں پرزور مذمت کرتا ہوں اس بالکل اوچھی حرکت کی. اور بیرونی دنیا میں, ایشیا اور جو ریسٹ آف دا ورلڈ ہے, یہ اچھا سائن نہیں جا رہا پاکستان کے لیے کہ پاکستان کے ایک الیکٹڈ یعنی سابق وزیر اعظم کے ساتھ آپ ہاتھ عدالت کے اندر یہ سلوک کرتے ہیں, بغیر کسی وجہ کے. ایک سوئی نہیں ثابت کر سکتے ان کے اوپر. ان کی ساری زندگی بالکل ٹرانسپیرنٹ شیشے کی طرح ہے. یہ لوگوں کو مشکل. آپ دیکھنا, یہاں ابھی ہزاروں کا مجمع, یہاں لبرٹی چوک پہ میرا خیال ہے کہ اس وقت 2 سے 3 لاکھ آدمی جمع ہو چکا ہوگا. تو مزید آہستہ آہستہ یہ رات تک یہ حالات, میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ یہ ان کے کنٹرول سے باہر رہیں گے. میری پرزور اپیل ہے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو کہ فوری طور پر کانسٹیٹیوشنل جو ان کا پاس اختیار ہے اس کو استعمال کر میرے قائد کو بازیاب کروائیں. اور جو باضابطہ پروسیڈنگز ہو رہی ہیں, جو بار بار میرے قائد وہاں جا رہے تھے, اب تک سینکڑوں پیشیاں انہوں نے بھگتی ہیں, ایک دفعہ بھی اف نہیں کیا آگے سے کہ میں تھک گیا ہوں, میری ایج ہے, مجھے یہ ہے, مجھے وہ ہے. ڈاکٹرز نے ان کو منع کیا کہ ان نیسسری موو نہ کریں. اس کے باوجود, یہ ابھی کچھ دن پہلے میرے قائد جو ہیں ان کی ٹانگ میں سویلنگ تھی, اس کے باوجود وہ اسلام آباد گئے, ایک عام شہری کی طرح گئے. اس سے بڑھ کر اور اس قوم کو, اس 25 کروڑ عوام کو کیا سبق دیا جا سکتا ہے میرے قائد کی طرف سے کہ قانون اور آئین کی بالادستی جاتے ہیں میرے قائد. میں پھر بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے بالکل, اور یہ میرے قائد کو واپس وہاں لے کر آئیں, عزت کے ساتھ ان سے معذرت کی جائے, اور وہ لاہور آئیں. ورنہ یہ حالات جو ہیں یہ ان کے کنٹرول سے نکل کے عوام کے کنٹرول میں آئیں گے, پھر عوام فیصلہ کرے گی, اور فیصلہ یہ سڑکوں پر ہوا تو یہ پاکستان کے لیے ٹھیک نہیں, میں آپ کو بتا دوں. جی ناظرین, محمد یوسف چھال صاحب تحریک انصاف کے سینئر رہنما ہے, اور ان کی گفتگو آپ نے سنی کہ ان کا بس یہی مطالبہ یہی ہے پی ٹی آئی کے جتنے بھی رہنما ہے, جتنی بھی عوام ہے, کہ عمران خان صاحب کو باعزت طریقے سے بری کیا جائے, تاکہ اس وقت جو ملک کے حالات خرابی کی طرف جا رہے ہیں اس سے بچا جا سکے.